बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद जाहिद महमूद, लेक्चरर फ़िज़िकल एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स साइंसेज, यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फ़िज़िकल एजुकेशन विद साहिद। तो आज ये इंटरव्यूज़ के क्वेश्चन के हवाले से ये दूसरा लेक्चर है कि मुल्तान में होने वाले जो लेक्चर फ़ीमेल फ़िज़िकल एजुकेशन के इंटरव्यूज़ हैं, इसमें जो डिफरेंट क्वेश्चंस स्टूडेंट से किए गए हैं, मैंने मुख्तलिफ तालिबात से ये क्वेश्चंस पूछे हैं कि ताकि जो लाहौर सेंटर पर इंटरव्यूज़ रहते हैं या इसके बाद जो मेल के इंटरव्यू हैं, उन लोगों के लिए एक गाइडलाइन उन लोगों को मिल सके, उन लोगों को पता चल सके कि किस लेवल के, किस सतह के क्वेश्चन जो है ना वो इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं। यानी जहाँ वो अपनी बकिया तैयारी कर रहे हैं, साथ साथ इन चीज़ों को भी देख लेंगे तो उनके लिए फ़ायदा होगा, उन्हें तैयारी जो है बेहतर तरीके से कर सकेंगे। तो एक स्टूडेंट से उन्होंने पूछा जी अपेंडिकुलर स्केलेटन विद इट्स बोन। अपेंडिकुलर आपको पता है लटकने वाली हड्डियाँ होती हैं, जिस तरह ये बाजू और टांग की हड्डियाँ, पसलियाँ वगैरह, तो ये इनकी टोटल तादाद 126 है। मैं आपको शार्ट बताऊंगा क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हैं और बहुत सारे लोगों से पूछे गए हैं, तो इसलिए हर सवाल को डिटेल से बताऊंगा तो फिर 5-7 सवाल ही हो सकेंगे एक वीडियोज़ में। तो जहाँ पे आपको ज़रूरत महसूस हो कि आपने क्वेश्चन पूछना है तो आप व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं, आप वीडियोज़ के कमेंट सेक्शन में भी आके आप पूछ सकते हैं। तो जिस तरह अपेंडिकुलर और एक्सियल स्केलेटन और अपेंडिकुलर स्केलेटन होता है, कुल मिलाकर 206 हड्डियाँ होती हैं और अपेंडिकुलर की 126 हड्डियाँ होती हैं और 80 जो हैं वो एक्सियल स्केलेटन की होती हैं। फिर दूसरा सवाल उन्होंने पूछा कि हाइपरट्रॉफी क्या होती है। तो हाइपरट्रॉफी ज़ाहिर सी बात है कि आप ड्यू टू एक्सरसाइज, अगर आप एक्सरसाइज करने से आपके मसल का साइज़ बढ़ जाए तो उसको हाइपरट्रॉफी कहते हैं। फिर आर्ट्रॉफी पूछा, यानी जो उसका अपोजिट है, अगर एक्सरसाइज वगैरह करने से मसल का साइज़ कम हो जाता है तो उसको आर्ट्रॉफी बोलते हैं। स्ट्रेंथ और पावर में डिफरेंस पूछा। ज़ाहिर सी बात है स्ट्रेंथ जो होती है किसी भी मसल या ग्रुप ऑफ मसल्स की किसी ताकत के ख़िलाफ़ मज़ामत होती है, और पावर वो है जो थोड़े से वक्त में, यानी कम से कम वक्त में लगाई गई कुव्वत जो होती है ना, वो पावर कहलाती है। ड्यूस इन बैडमिंटन, बैडमिंटन में ड्यूस क्या है, तो आपने टेबल टेनिस में तो पढ़ा होगा, वहाँ पे 40-40 पे होता है, यहाँ 20-20 पे, यानी ज़ाहिर सी बात है जब पॉइंट बराबर हो जाएं तो एट ए टाइम पॉइंट हासिल करने के लिए अगला स्कोर, तो वहाँ 40-40 पे होता है। तो यहाँ पे जब नंबर बराबर हो जाएं तो अगले 2 लगातार पॉइंट जीतने होते हैं, वो नंबर जीतने के लिए या गेम जीतने के लिए। आगे जो लेट इन बैडमिंटन, ये कुछ इस तरह की टर्म्स हैं, इनको आपने अच्छे तरीके से देखना हर गेम में। लेट जो है कब दिया जाता है, यानी समझ लें कि ऐसी रैली जिसका पॉइंट किसी को अवार्ड नहीं किया जाता। मिसाल के तौर पर अगर आप बैडमिंटन खेलते हुए रास्ते में शटल अगर फट जाती है, ठीक है, अगले में गिरने से पहले शटल उसके जाल के अंदर फंस जाती है, ठीक है, या आपने ऊपर फेंकी है तो अंधेरी आती है और शटल बिल्कुल अचानक से गर्दबाज आता जाए, कोई ऐसी चीज़ हो जाती है अगर बाहर खेल रहे हैं, तो फिर भी वो किसी ग्राउंड में भी नहीं गिरती, गुम ही हो जाती है। तो ऐसी सूरत जिसमें या तो दोनों खिलाड़ी एट ए टाइम सेम टाइम में फाउल कर लें तो अंपायर के लिए ये मुश्किल होगा कि किसको पॉइंट दे। तो ऐसी रैली जिसका कोई पॉइंट नहीं दिया जाता, या कोई नागहानी सूरत हाल अचानक से, अगर अंदर खेल रहे हैं, अंधेरा है, लाइट चले जाए, तो ज़ाहिर सी बात है कोई नहीं खेल सकता, तो फिर उसको दोबारा से खेला जाता है, उस रैली का पॉइंट किसी को नहीं दिया जाता है। बैडमिंटन की जो फीमेल्स प्लेयर हैं, मानूर हैं और पुलवाशा, इनके बारे में पूछा, इनके नाम के आप इनको जानते हैं, तो ये दोनों बैडमिंटन की प्लेयर्स हैं। इन इस्लाम रोल ऑफ फ़िज़िकल एजुकेशन, इस्लाम में फ़िज़िकल एजुकेशन का क्या रोल है। और भाई ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम करते तो हैं लेकिन हमारे इल्म में नहीं होती। मिसाल के तौर पर वो किसी और सब्जेक्ट वाले से पूछे कि वो कहता है फ़िज़िकल एजुकेशन की क्या अहमियत है। तो मैंने कहा ये बताएं कि पहले बच्चा बोलना सीखता है या चलना सीखता है।
کہ چلنا سیکھتا, تو میں نے کہا ہم اس کو چلنا سکھاتے ہیں. تو یہ دراصل ہم اس کو فزیکل ایجوکیشن دے رہے ہوتے ہیں, ہمیں علم نہیں ہوتا. تو اسلام میں اب نماز پڑھ رہے ہیں, تو جو چائنیز سائنٹسٹ ہے وہ کہتے ہیں کہ اس سے بڑی ایکسرسائز ہی کوئی نہیں ہے, یہ سب سے زبردست ایکسرسائز ہے. تو فزیکل ایجوکیشن کا تو ہے نا, آپ نے پڑھی ہوئی حدیث کہ طاقتور مومن کمزور مومن سے بہتر ہے. تو اس طرح کی چیزیں تھیں جو وہاں آپ نے بتانی تھی. پاکستان نام کس نے تجویز کیا تھا؟ کچھ جنرل نالج کے کوشچن آ گئے کہ پاکستان کا نام چودھری رحمت علی نے تجویز کیا تھا 1933 میں. ملالہ یوسفزئی, یہ پاکستان کے جو جانے پہچانے لوگ ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو جاننا چاہیے کہ ان کی دنیا میں کیا مقام ہے. ملالہ یوسفزئی کو کون سا ایوارڈ ملا تھا یہ آپ کو پتہ ہے؟ نوبل انعام ملا تھا, اور یہ 2 لوگوں کو ملا تھا, یعنی حافظ کا ہے اور حافظ کیلاش ستھارتھی جو انڈین ہیں, تو ان کو پیس کے اوپر ملا تھا. یعنی کہ یہ ایک قسم کی لڑکیوں کی سفیر بنی ہوئی ہے پوری دنیا میں ملالہ یوسفزئی. وہ ایک الگ بات ہے, اس کے اوپر بہت ساری سٹوریز ہیں, بہت سارے لوگ اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں ڈفرینٹ والوں سے, وہ الگ سے ہے. لیکن ایز اے انفارمیشن یہ چیزیں ہیں تو صحیح نا, وہ الگ بات ہے, یہ غلط ہے صحیح ہے, لیکن ان چیزوں کو آپ نے ضرور یاد کرنا. امہات المومنین کے بارے میں پوچھا تھا, ان کے نام وغیرہ پوچھے ہوں گے. تو اور بھی کچھ کویشچن ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جو یہاں لکھے ہوئے نہیں ہیں, لیکن میں نے ڈفرینٹ اسٹوڈنٹ سے لیے ہیں. یعنی آپ کیا کرتے ہیں اور آپ نے اس شعبے کو کیوں چوز کیا ہے؟ یہ اس سے پہلے والی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ جو میں بتاؤں گا ضروری نہیں ہے کہ وہ ٹھیک ہو. ہر انسان کی سچویشن ڈفرینٹ ہے, ٹھیک ہے نا. اگر آپ سیم اسکیل پہ بھی کام کر رہے ہیں, ایس ہیں تو لیکچرر بننا چاہتے ہیں, تو وہاں آپ کو ذرا اسٹرانگ ریزن دینا ہوگی, کیونکہ لوور اسکیل والا تو کہہ سکتا ہے کہ میں بہتر اسکیل کے لیے, بہتر پوزیشن کے لیے, اچھے پلیٹ فارم کے لیے میں یہ کر رہا ہوں, تو لیکن جو سیم ہے اس کے لیے اور گراؤنڈ چاہیے. تو اسی طرح آپ نے لاجیکل ریزننگ دینی ہے, جو بھی بات آپ نے بتانی ہے یہ ادھر ادھر کی نہیں لگانی. اور دوسرا ہے کہ وہاں پہ کوئی آپ کو گریڈینس نہیں شو کرنا آپ نے کہ پیسوں کے لالچ میں آپ یہ تنخواہ زیادہ ہے, وہاں یہ کہ وہاں کام کم ہوتا ہے. اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ نیگیٹو امپیکٹ کرتی ہیں کہ یہ بندہ کام چور ہے, یہ کام ہی نہیں کرنا چاہتا ہے, کہہ رہا ہے ادھر کام کم ہے تو اس لیے میں ادھر آیا ہوں. پھر دوسرا یہ آپ نے فیلڈ کیوں چوز کی؟ تو فیلڈ تو ظاہر سی بات ہے آپ نے ابھی آج نہیں چوز کی. فیلڈ تو آپ نے جب آپ نے ماسٹر کا آغاز کیا یا بی ایس کا آغاز کیا تو تب چوز کی تھی. تو جو حالات تھے, جن وجوہات کی بنا پر کوئی انسپائریشن یا موٹیویشنل سٹوری ہے تو وہ بہت اچھی بات ہے, وہ آپ کا ایک پلس پوائنٹ ہے. اور باقی اگر ایسا نہیں بھی ہے تو پھر بھی آپ نے مناسب الفاظ میں, یعنی یہ نہیں ہے کہ میں بھی اکثر ڈفرینٹ کلاسز میں جب کبھی کوئی لیکچر ہوتا ہے موٹیویشن کے والے سے تو پوچھتا ہوں کہ آپ نے یہ فیلڈ کیوں چوز کیا, تو ان کا جواب یہی ہوتا ہے کہ بس ایکسیڈنٹلی ہم یہاں آ گئے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ایسا نہیں ہے, یہ ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے. تو قائد اعظم کی بہن کے بارے میں پوچھا گیا کہ ان کا نام کیا ہے, اور یہ 2 سے 3 جگہ پہ ریپیٹ ہوا کویشچن. اس سے اگلے جو انٹرویو ہے میں نے ڈیٹا کلیکٹ کیا ان میں بھی ہے یہ سرگودا سینٹر پہ بھی پوچھا گیا کہ قائد اعظم کی بہن کا نام کیا ہے اور وہ کیا کرتی تھی. فاطمہ جناح تھا نام ان کا, کرتی کیا تھی شعبے پیشے کے اعتبار سے؟ وہ ڈینٹسٹ تھی. پھر انہوں نے کس کے خلاف الیکشن لڑا تھا, یہ سوال بھی ہوا. تو وہ الیکشن جو ہے جنرل ایوب خان کے خلاف لڑا تھا. تو اس طرح کے کچھ کویشچنز ہیں جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں مزید اور کویشچن بھی آپ سے شیئر کروں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اور ان کو دیکھیے کویشچن کو, میرا نمبر اوپر دیا گیا ہے, تو اس میں سے آپ اگر کوئی ایشو ہو آپ کو کسی ٹاپک کے حوالے سے یا کوئی اور کوئری ہو آپ کی, تو آپ واٹس اپ بھی کر سکتے ہیں, اور اس کے ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں بھی اپنا جو بھی آپ کا کویشچن ہے وہ پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم.